बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 21 अक्टूबर 2025 मंगल का दिन। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखिएगा। और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन किराम, इस वक्त अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान के मामलात डामाडोल हैं। सूरत हाल गंभीर है। तालिबानी रिजीम का एक बहुत बड़ा इम्तिहान कि वो टीटीपी फितना अल खवारिज के खिलाफ क्या कंसिडरेबल एक्शन ले पाते हैं, क्या अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोक पाते हैं, और जो उन्होंने दोहा एग्रीमेंट में वादे किए थे पूरी दुनिया के साथ, क्या उन वादों पर वो पूरा उतरेंगे, और अभी भी जो बायलेटरल एग्रीमेंट हुआ दोहा में क्या उसकी पासदारी कर पाएंगे। अब उनकी तरफ से जो एक नैरेटिव बनाया जा रहा है या फिर जो एक बढ़ के मार के स्टेटमेंट्स दी जा रही हैं वो कोई खास सीरियस लेने वाली बात तो है नहीं। लेकिन ऑन दी अदर हैंड जो टीटीपी है, फितना अल खवारिज है, उसके हवाले से और फितना अल हिंदुस्तान और अफगान सरजमीन का उनके हाथों इस्तेमाल होना वो पाकिस्तान के लिए कंसर्न था, है और रहेगा। और अगर अफगान रिजीम जो है वो इनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करती तो हम मजबूरन ना चाहते हुए दिल पे पत्थर रख के हमें खुद फिर घुसकर कार्रवाई करनी पड़ेगी जैसे हमने पहले की, और हम उससे पीछे नहीं हटेंगे। ये तो पाकिस्तान की पॉलिसी है। लेकिन अब असल मसला यह है कि अफगान रिजीम जिसके जो टॉप ओहदेदारान हैं वो कभी ड्यूरेंट लाइन और कभी अटक पुल तक पहुंचने की बड़के मार देते हैं। बड़ा आसान है बड़के मारना, लेकिन पाकिस्तान में तबाही देखने वालों को किस तरह से इस वक्त अपनी पड़ चुकी है, और तालिबानी रिजीम के अंदर जो बगावत है वो इस वक्त बहुत ज्यादा बढ़ गई है। और अफगानिस्तान के सदारती महल के करीब एक हमला हुआ है। इसमें तालिबानी रिजीम जो अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त अबूरी हुकूमत है या फिर रिजीम वहां पर जो इस वक्त मुसल्लत है, तालिबानी रिजीम के कुछ अहम तरीन कमांडर्स को टारगेट किया गया है। और ये जो मकाम है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और इस वक्त याद रखिएगा कि अफगान तालिबान ने जो पाकिस्तान के साथ फ्रंट खोला है, अगर वो इसे आगे लेकर चलने का सोचते हैं तो उनके लिए बहुत से और फ्रंट्स जो हैं वो खुल जाएंगे, और पहले ही बहुत से कट्टे खुले हुए हैं। और अफगानिस्तान के अंदर भी बहुत सी ऐसी मूवमेंट्स हैं जो एंटी तालिबान मूवमेंट्स हैं, जैसे एनआरएफ है जो नॉर्दर्न अलायंस वाले जो हैं, उनका बेटा अहमद मसूद चला रहा है पंशेर में नॉर्दर्न रेजिस्टेंस फ्रंट एनआरएफ, वो ताजिक नस्ल है पूरी। फिर इसके साथ ही साथ जो एक और ग्रुप है एएफएफ, अफगानिस्तान फ्रीडम फ्रंट। अब ये जो एएफएफ है इसने भी हालिया दिनों के अंदर कुछ पिछले 1.5-2 हफ्ते में हम इसे लगातार रिपोर्ट कर रहे हैं, तो हमें बल्कि ज्यादा ये चीज हाईलाइट हो रही है कि ये जो ग्रुप है एएफएफ ये भी अफगानिस्तान के अंदर बहुत ज्यादा कार्रवाइयां कर रहा है, और तालिबानी रिजीम के जो कमांडर्स हैं, इनके जो टॉप हायरार्की है, उन्हें एलिमिनेट किया जा रहा है, उन्हें उड़ाया जा रहा है। अच्छा, अहमद मसूद ने भी, जो एनआरएफ वाला है, उसने यही कहा है कि भाई हमारी फौज या फिर हमारे जो लोग हैं अभी हम इस पोजीशन में नहीं है कि हम एक फुल फ्लेज जंग लड़ सकें तालिबान रिजीम के साथ। तादाद में भी कम है, तैयारी भी नहीं है। उसने कहा है लेकिन हमने रुकना नहीं है। उसने कहा है कि डेथ जो है ओवर सरेंडर, हम तालिबानी रिजीम के आगे सरेंडर नहीं करेंगे, हम इनके खिलाफ अपनी स्ट्रगल जारी रखेंगे। हम एक ऐसा अफगानिस्तान चाहते हैं जिसमें सबकी रिप्रेजेंटेशन हो, क्योंकि अफगानिस्तान को पश्तून लेंस से देखना भी गलत है ना। उज़्बेक भी हैं, ताजिक भी हैं, हज़ारा भी हैं, बहुत सी कौमियतें हैं। जैसे हर मुल्क को बहुत सी कौमें मुख्तलिफ जो हैं वो एक गुलदस्ते में फूल की तरह होते हैं, तो सबकी अपनी अपनी इंपॉर्टेंस है। और हम तो अफगानिस्तान की आवाम के हवाले से ये समझते हैं कि अफगान आवाम जो है उसकी एक नुमाइंदा हुकूमत होनी चाहिए, और जो काबुल में बैठी हुई गवर्नमेंट है उसमें ताजिक, उज़्बेक सब लोग जो हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए। लेकिन अब असल मसला ये पड़ रहा है इन्हें कि इनके लिए मुश्किलात ही मुश्किलात है। अलबत्ता ये कुछ तैयारियां तो कर रहे हैं, तैयारियां इनकी रुकी नहीं हुई। आप ये देखें कि इन स्टेटमेंट्स के अलावा अफगानिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ नेशनल डिफेंस जो है, जो मुल्ला याकूब की मिनिस्ट्री है, उसने अनाउंस किया है कि टेक्निकल और प्रोफेशनल पर्सनल जो है उन्होंने उनके जो कि 215th अज़म कोर है, ये सपोर्ट बटालियन है, यानी ये इनकी टेक्निकल बटालियन है, उन्होंने अमेरिका की जो गाड़ियां अमेरिका ने छोड़ी हुई थी हमवीज, 50 उन गाड़ियों को रिस्टोर किया है और वो इस वक्त ऑपरेशनल कंडीशन में आ चुकी हैं। अब इस अनाउंसमेंट का मतलब क्या है? नाज़रीन करम, ये कहते हैं कि ये जो व्हीकल्स हैं देवर आउट ऑफ सर्विस फॉर एक्सटेंडेड पीरियड, लेकिन इन्हें रिसेंटली कोर की टेक्निकल वर्कशॉप टीम जो है उसके तहत उसकी कारकर्दगी की वजह से इन्हें हमने ऑपरेशनल कर लिया है, और ये अब हमारी डिफेंस कैपेबिलिटीज जो हैं उन्हें भी बेहतर कर दिया, और हमारे जो मिलिट्री पर्सनल हैं, हमारे जो फौजी हैं, उनके कॉम्बैट मोराल को भी इसने बढ़ा दिया। खैर, यही वो हमवीज हैं जो कुछ पाकिस्तान ने इनकी तबाह भी की थी, जो रिसेंट इन्होंने किया मामला, और पाकिस्तान के साथ इन्होंने एडवेंचर किया। लेकिन इससे एक चीज समझ आ जाती है कि ये अपनी ऑपरेशनल
چیزیں جو ہیں انہیں تیار کر رہے ہیں. پاکستان کو اس چیز کو لائٹلی نہیں لینا چاہیے. لیکن افغانستان کے ساتھ ہم اچھے تعلقات چاہتے ہیں. ہمارا افغان عوام کے ساتھ تو ویسے ہی کوئی پھڈا نہیں ہے, اور افغان جو مہاجرین ہیں انہیں بھی واپس بھیجنے کا جو عمل ہے وہ بیسیکلی بڑی ڈگنیٹی کے ساتھ انہیں واپس پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے. آپ ریفیوجی تھے, اب آپ کے ملک کے اندر جو ایک پوری ویسٹرن پاورز کا معاملہ تھا, جنگ تھی, وہ ختم ہو چکی ہے. لیکن اب ایک اور چیز آپ یہ یاد رکھیے گا کہ پاکستان کے اسٹیٹ کی پالیسی بہت واضح ہے. پاکستان نے انہیں بہت کلیئرلی بتایا کہ بھئی اب آپ کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی تو وی وڈ بی فورس ٹو ایکٹ, کیونکہ اس میں دو پاسبلٹیز ہیں. اگر آپ ٹی ٹی پی کے خلاف کچھ نہیں کرتے, ایک یہ پاسبلٹی ہے کہ آپ نااہل ہیں, آپ سے ہوتا کچھ نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ آپ ملے ہوئے ہیں تو تب بھی ہم ٹھوکنے کے معاملے میں, گھس کے مارنے کے معاملے میں حق بجانب ہیں, آپ کو نہیں, ٹی ٹی پی کو. اور اگر آپ نااہل ہیں پھر تو ویسے ہی آپ کو ہمارے ساتھ مل کے جوائنٹ آپریشنز کرنے چاہیے کہ آپ کے ملک, اگر آپ ایک ملک بننا چاہتے ہیں, ایک ریاست بننا چاہتے ہیں, اور آپ وہ جو ایک اتنا عرصہ نان اسٹیٹ ایکٹر رہے ہیں, اس لبادے کو جو آپ نے اوڑا ہوا ہے, ابھی بھی آپ ایک روگ ملٹری کا روپ دھارے ہوئے ہیں, تو اس چیز کو روکنا پڑے گا. لیکن اب ان کے لیے جو انٹرنل مشکلات ہیں ناظرین کرام وہ بڑھ رہی ہیں. جو یہ این آر ایف والا ہے وہ بات بیچ میں رہ گئی تھی, احمد مسعود پنشیر والا, اس نے اپنے فوجیوں کو کہا کہ بھائی جان آپ آئی بی اوز کریں, آپ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز کریں. آپ کیا کریں کہ فل فوجی جنگ نہیں ہم لڑ سکتے نا, آپ ان کے کمانڈرز کی ریکی کریں, آپ طالبانی رجیم کے کمانڈرز کو پوائنٹ آؤٹ کریں, آپ ان کے اوپر آئی بی اوز کریں, آپ انہیں ایلیمنیٹ کریں اس طرح کے سیبوٹاج اٹیکس کر کے. اسی طرز کا کام جو ہے وہ اے ایف ایف کر رہا ہے, افغانستان فریڈم فرنٹ. اور اس فریڈم فرنٹ جو ہے اس کی سربراہی جو ہے وہ جنرل کرتا ہے یاسین ضیاء. یہ افغانستان کا سابقہ ملٹری آفیسر اور ایک پولیٹیشین ہے, اور یہ افغانستان کا فارمر چیف آف جنرل سٹاف بھی تھا, ڈپٹی ڈیفنس منسٹر بھی تھا, اور گورنر بھی تھا تخر پروونس کا, اور افغانستان کے کاؤنٹر ٹیررزم یونٹ کا نیشنل ڈائریکٹوریٹ آف سیکیورٹی جو این ڈی ایس ہے اس کا سربراہ بھی رہا. اور یہ بیسیکلی لیڈر ہے اس وقت اینٹی طالبان اے ایف ایف کا, افغانستان فریڈم فرنٹ کا. اور بیسیکلی یہ بھی تاجک ہی ہے, بائی دا وے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں تاجک نسل کا ہے, اور یہ بڑا انفلوئنس رکھتا ہے بہت سے معاملات کے اندر. اس کا پاکستان کے حوالے سے جو چیز ہے وہ بالکل الگ ہے. لیکن اس وقت میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ طالبانی رجیم کو اندر سے کتنے پرابلمز کا اس وقت سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اب افغانستان فریڈم فرنٹ نے انڈر دا لیڈرشپ آف جنرل یاسین ضیاء ایک طالبان کے ملٹری وہیکل کو داہنے چمن ایریا کے اندر کابل میں نشانہ بنایا ہے. اب کابل کے اندر گھسنا اور پریزیڈنشل پیلس کے بالکل سامنے طالبان کے ملٹری وہیکل کو نشانہ بنانا یہ بہت بڑا اقدام ہے. اس سے پہلے یہ آس پاس کے ایریاز کے اندر انہوں نے پچھلے 1-2 ہفتے کے اندر بھی بڑے طالبان کے کمانڈرز مارے ہیں, لیکن ان کے وہ ایونٹس اتنے سمبولک امپورٹنس کے نہیں تھے وہ انسیڈنٹس جتنا یہ ہے کہ آپ پریزیڈنشل پیلس کے سامنے والے ایریا کے اندر ملٹری وہیکل کو ٹھوکتے ہیں, اور 3 طالبان کے جو ٹاپ کمانڈرز ہیں, خیر این آر ایف والے جو ہیں انہوں نے تو کہا ہے کہ 3 طالبان کے رجیم کے دہشت گرد, این آر ایف جو ہے احمد مسعود والی, انہوں نے یہ خبر لگائی کہ 3 طالبانی دہشت گرد, بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ رجیم کے جو کمانڈرز ہیں, جو طالبانی رجیم ہے, we're not talking about TTP, we're not talking about Al-Qaeda, ISKP or any other group, this is the government there, نا جو بھی نظام ہے, illegitimate government ہی صحیح, دنیا میں تو کسی نے تسلیم کی نہیں, نہ کوئی کرے گا, ایون بھارت بھی نہیں کر سکتا. لیکن یہ اب انہیں اپنی پڑ گئی ہے, اور یہ انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ ابھی تو پاکستان کچھ کر نہیں رہا, بٹ پاکستان نے اگر کچھ کیا اور انہوں نے پاکستان کے ساتھ کوئی شرارت کی تو پاکستان ہیز اے لاٹ آف آپشنز. پاکستان تو ابھی بالکل صرف ایک بات کہتا ہے, بھائی ہمارا سیدھا سا مدعا ہے, نہ ہم نے چھیڑنا ہے آپ کو, نہ ہمیں چھیڑو. ہمارے جوان مر رہے ہیں, ہمارے عام لوگ مر رہے ہیں, ہمارے ملک میں دہشت گردی آپ کی سرزمین سے ہو رہی ہے. ہماری دشمنی آپ سے بھی نہیں, نہ آپ کی عوام سے, ہماری دشمنی ان دہشت گردوں سے ہے جو آپ کی سرزمین سے پاکستان میں انفلٹریٹ کرتے ہیں اور آپ کی سرزمین پہ کیمپس بنائے ہوئے ہیں. اور ہم آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ان کے خلاف کارروائی کریں, آپ نہیں کریں گے تو پھر ہم کر لیں گے. یہ ہمارا مدعا ہے. وی آر ویری کلیئر اباؤٹ دس. لیکن طالبانی رجیم جو ہے انہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ان کے لیے ان کا اپنا ہاؤس ان آرڈر نہیں ہے. پہلے تو اپنا ہاؤس ان آرڈر لاؤ. یہ 3 بندے کیسے مر گئے؟ اور ریزسٹنس فرنٹس ہیں یہ فریڈم فرنٹس ہیں, یعنی دیز آر اینٹی طالبان گروپس who want freedom in Afghanistan, who want democracy in Afghanistan. یہ چیز ذہن میں رکھیے گا. اللہ نگہبان.